बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। रोज़ाना नई वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें। हज़रत बकर बिन अब्दुल्ला अल मिज़नी रहमतुल्लाह अलैह बयान करते हैं कि एक शख्स की आदत थी कि वो बादशाहों के दरबार में जाता और इन्हें अच्छी अच्छी बातें सुनाता और बदले में बादशाह इसे अनामात से नवाजता था। अपनी आदत के मुताबिक एक मर्तबा वो शख्स एक बादशाह के दरबार में पहुंचा और अर्ज की, ए बादशाह सलामत, मैं आपको कुछ बातें सुनाना चाहता हूँ, मुझे इसकी इजाज़त अता फरमाए। बादशाह ने एक कुर्सी मंगवा कर अपने सामने रखी और इस शख्स को कुर्सी पर बैठा कर कहा, अब सुनाओ, तुम हमें क्या बातें सुनाना चाहते हो। इस शख्स ने कहा, एहसान करने वाले के साथ एहसान कर और जो बुराई करेगा इसे बुराई का बदला खुद ही मिल जाएगा। बादशाह को इसकी ये बात बहुत पसंद आई और बादशाह ने खुश होकर इसे बहुत सारे इनामात से नवाजा। बादशाह के दरबार में एक हासिद शख्स था। इसे ये बात हजम ना हुई कि एक शख्स को दरबार में इतनी इज्जत मुयस्सर आई। चुनाचा वो बादशाह के करीब पहुंचा और बादशाह से कहा कि अभी जो शख्स आपको बातें सुना रहा था, ये शख्स बाहर लोगों से कहता फिरता है कि बादशाह के मुंह से बदबू आती है। बादशाह ने कहा, तुम्हारे पास इस बात का क्या सबूत है। इस शख्स ने कहा, बादशाह सलामत, आप इसे अपने पास बुलाए, ये अपने नाक पर हाथ रख लेगा ताकि आपके मुंह की बदबू से तकलीफ ना पहुंचाए। बादशाह ने कहा, ठीक है, तुम जाओ, हम इस मामले की तहकीक करने के बाद फैसला करेंगे। हासिद शख्स दरबारे शाही से बाहर निकला और इस शरीफ आदमी से जाकर कहने लगा कि भाई, मुझे भी तुम्हारी बात बहुत पसंद आई है, मैं तुम्हारी दावत करना चाहता हूँ। चुनाचा वो शरीफ अल नफ्स इंसान इस हासिद के साथ इसके घर चला गया। वहाँ हासिद ने खाने में इसे बहुत सारे लहसुन खिला दिए, जिसकी वजह से इसके मुंह से लहसुन की बदबू आने लगी। वो शख्स हासिद की दावत खाकर जैसे ही इसके घर से बाहर निकला, इसे रास्ते में बादशाह का कासिद मिला, जिसने इसे पैगाम पहुंचाया कि तुम्हें बादशाह ने फौरन दरबार में तलब किया है। वो शख्स वहां से सीधा बादशाह के दरबार में पहुंचा। बादशाह ने इसे कहा कि हमें वही बात दोबारा सुनाओ। इस शख्स ने फिर वही जुमला दोहराया, एहसान करने वाले के साथ एहसान कर और जो बुराई करेगा इसे बुराई का बदला खुद ही मिल जाएगा। जब इसने अपनी बात मुकम्मल कर ली तो बादशाह ने इसे अपने करीब आने को कहा। वो शख्स जब बादशाह के करीब हुआ तो इसने अपने मुंह पर हाथ रख लिया ताकि लहसुन की बदबू से बादशाह को तकलीफ ना पहुंचे। बादशाह ने जब देखा कि इसने मुंह पर हाथ रख लिया है तो इसे यकीन हो गया कि इस आदमी की बात दुरुस्त थी। वाकई ये मेरे बारे में यही गुमान करता है कि मेरे मुंह से बदबू आती है। चुनाचा बादशाह ने इस शख्स के बारे में बदगुमान होकर मजीद तहकीक किए बगैर फैसला कर दिया कि इसे सख्त से सख्त सजा मिलनी चाहिए। बादशाह ने गवर्नर के नाम एक खत लिखा कि ये जो शख्स तुम्हारे पास खत लेकर आया है, इसे ज़िबा करके इसकी खाल उतरवा दो और इसकी खाल में भूसा भरवा कर इसकी लाश मेरे पास भिजवा दो। बादशाह ने खत बंद करके इस पर अपनी मोहर लगाई और इस शरीफ शख्स को खत देकर हुक्म दिया कि ये खत गवर्नर तक पहुंचाओ। इससे पहले कभी भी किसी को सजा दिलवाने के लिए बादशाह ने गवर्नर के पास नहीं भेजा था, बल्कि जिसको बादशाह इनाम दिलवाना चाहता इसे इसी तरह खत लिख कर गवर्नर के पास भेजा करता था। ये पहला मौका था कि बादशाह ने सजा के लिए किसी को गवर्नर के पास भेजा था। चुनाचा वो शरीफ आदमी खत लेकर रवाना हुआ। रास्ते में इसे वही हासिद शख्स मिल गया। इसने पूछा, मेरे दोस्त कहाँ जा रहे हो। इसने जवाब दिया कि बादशाह का खत लेकर गवर्नर के पास जा रहा हूँ। हासिद शख्स ने सोचा, यकीनन इस खत में बादशाह ने अपनी आदत के मुताबिक गवर्नर को इसे इनामात से नवाजने का लिखा होगा। हासिद ने इसे कहा कि तुम्हें गवर्नर का घर मुश्किल से मिलेगा, जबकि मैंने देखा हुआ है और मैं इधर ही जा रहा
ہوں تو یہ خط مجھے دے دے، میں اسے گورنر تک پہنچا دوں گا۔ اس شریف آدمی نے وہ خط حاسد شخص کو دیا اور حاسد دل ہی دل میں خوشیاں مناتا گورنر ہاؤس کی طرف روانہ ہو گیا، اور وہ سمجھ رہا تھا کہ میں نے اسے بے وقوف بنا کر اس سے خط لے لیا ہے اور اب گورنر سے انعامات حاصل کروں گا۔ جب وہ حاسد شخص خط لے کر گورنر کے پاس پہنچا اور اسے بادشاہ کا خط دیا تو گورنر بھی خلاف معمول بادشاہ کا حکم پڑھ کر حیران رہ گیا، اور اس نے حاسد سے پوچھا کہ تمہیں پتہ ہے کہ خط میں کیا لکھا ہے؟ حاسد نے کہا کہ اس میں یہی لکھا ہوگا کہ خط لانے والے کو انعامات سے نوازا جائے۔ گورنر نے کہا نہیں، خط میں لکھا ہے کہ جو شخص خط لے کر آیا ہے اسے ذبح کر کے اس کی کھال میں بھوسا بڑھوا دو اور اس کی لاش مجھے بھجوا دو۔ یہ سن کر حاسد شخص کے اوسان خطا ہو گئے۔ اس نے کہا کہ یہ خط میرے بارے میں نہیں ہے، یہ ایک اور شخص کے بارے میں ہے، میں اس سے لے کر آپ کے پاس آ گیا ہوں، آپ قاصد کو بھیج کر بادشاہ سے پوچھ لیں۔ گورنر نے کہا کہ اس خط پر بادشاہ کی مہر موجود ہے، اس لیے مجھے کسی تحقیق کی ضرورت نہیں، اور نہ ہی ہم کسی بات کی دوبارہ بادشاہ سے تحقیق کرتے ہیں۔ چنانچہ گورنر نے جلاد کو حکم دیا کہ اس کو ذبح کر کے اس کی کھال میں بھوسا بڑھوا دو۔ چنانچہ جلاد نے گورنر کے حکم کی تعمیل کر دی۔ گورنر نے اس کی بھوسے بڑی کھال اور لاش بادشاہ کی طرف بھجوا دی، جبکہ اگلے دن جب وہ شریف آدمی بادشاہ کے دربار میں پہنچا تو بادشاہ اسے صحیح سلامت دیکھ کر حیران رہ گیا۔ بادشاہ نے پوچھا کہ میں نے تمہیں جو خط دیا تھا وہ تم نے گورنر تک پہنچایا ہے یا نہیں؟ اس شریف آدمی نے جواب دیا، بادشاہ سلامت، میں وہ خط لے کر جا رہا تھا کہ راستے میں مجھے آپ کے دربار کا فلاں شخص مل گیا۔ اس نے کہا کہ میں بھی گورنر ہاؤس کی طرف جا رہا ہوں، تم یہ خط مجھے دے دو، میں گورنر تک پہنچا دوں گا۔ یہ بات سن کر بادشاہ نے اس شریف آدمی کو اپنے پاس طلب کیا اور اس سے کہا کہ وہ آدمی کہتا تھا کہ تو گمان رکھتا ہے کہ بادشاہ کے منہ سے بدبو آتی ہے، کیا یہ سچ ہے؟ اس شخص نے کہا، اے بادشاہ سلامت، میں نے ایسی کوئی بات نہیں کی اور نہ میں ایسا گمان رکھتا ہوں۔ بادشاہ نے کہا، جب کل میں نے تجھے اپنے قریب بلایا تھا تو نے اپنے منہ پر ہاتھ کیوں رکھ لیا تھا؟ اس شخص نے کہا، اے بادشاہ سلامت، کل جب میں آپ کے دربار سے نکلا تو راستے میں مجھے وہی شخص مل گیا، وہ مجھے اپنے گھر لے گیا اور کھانے میں بہت سارے لہسن کھلا دیے، جس کی وجہ سے میرے منہ سے لہسن کی بو آ رہی تھی۔ جب آپ نے مجھے اپنے قریب بلایا تو میں نے اس لیے اپنے منہ پر ہاتھ رکھ لیا کہ میرے منہ کی بو سے کہیں بادشاہ سلامت کو تکلیف نہ پہنچے۔ جب بادشاہ نے یہ بات سنی تو اس پر سارا ماجرا واضح ہو گیا۔ اس نے کہا، اے خوش نصیب شخص، تو نے بالکل سچ کہا ہے کہ احسان کرنے والے کے ساتھ احسان کر، اور جو برائی کرے گا اس کو برائی کا بدلہ خود ہی مل جائے گا۔ اس شخص نے تیرے ساتھ برائی کی اور تجھے سزا دلوانی چاہیے، مگر اپنی برائی کا بدلہ اسے خود ہی مل گیا۔ جو کسی کے لیے گڑھا کھودتا ہے وہ خود اس میں گر جاتا ہے۔ اے خوش نصیب شخص، میرے سامنے بیٹھ کر دوبارہ مجھے وہی بات سنا۔ چنانچہ وہ شخص بادشاہ کے سامنے بیٹھ کر کہنے لگا، احسان کرنے والے کے ساتھ احسان کر، اور جو برائی کرے گا اسے برائی کا بدلہ خود ہی مل جائے گا۔